बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम सामीन इकराम, तरावी के ताल्लुक़ से कुछ मसाइल बयान किए जा रहे हैं, हम लोगों से बगौर समाअत फरमाएँ। पहला मसला यह है तरावी के ताल्लुक़ से कि तरावी की 20 रकात अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित शुदा नमाज है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 3 दिन तक जो तरावी अदा की थी, हज़रत अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हुमा फरमाते हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 20 रकात रमज़ानुल मुबारक में तरावी की अदा की, वित्र के अलावा। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 20 रकात तरावी अदा की है और इसी पर उम्मत का इजमा है। और खुलाफाए राशिदीन में हज़रत उमर फारूक आज़म और इसी तरह हज़रत उस्मान गनी और हज़रत अली मुर्तज़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हुम अजमाइन का भी इस पर इजमा है और बाकी तमाम सहाबा का और उम्मत का इजमा 20 रकात पर है। 1200 हिजरी तक उम्मत ने 20 रकात तरावी ही अदा की और उस पर ही सबका इत्तेफाक रहा। 1200 हिजरी के बाद उम्मत में बाज़ लोगों ने 8 रकात तरावी को जिक्र किया और 8 रकात शुरू कर दी, लेकिन ये 1200 हिजरी तक उम्मत ने 20 रकात ही अदा की और 20 रकात के सब कायल रहे। इसलिए 20 रकात तरावी पढ़ना सुन्नत मौक़ूदा है। अब ये 20 रकात तरावी जो अदा की जाएंगी वो 10 सलाम के साथ अदा की जाएंगी, यानी हर 2 रकात पर सलाम फेरा जाएगा। इसी तरह दूसरा मसला यह है कि रमज़ान मुबारक में तरावी एक तो सुन्नत मौक़ूदा है और तरावी के अंदर 20 रकातों में कुरान पाक का पढ़ना, पूरे मुकम्मल 30 रमज़ान तक कुरान पाक का मुकम्मल करना सुन्नत है। ये भी मुस्तकिल सुन्नत मौक़ूदा है। जैसा तरावी की 20 रकात सुन्नत मौक़ूदा, ये एक सुन्नत। दूसरी सुन्नत इसमें कुरान पाक का मुकम्मल करना है। एक मरतबा कुरान पाक का मुकम्मल करना पूरे रमज़ान मुबारक में तरावी की 20 रकातों के अंदर ये सुन्नत मौक़ूदा है। और 2 मरतबा कुरान पाक का ख़त्म फरमाना ये फजीलत वाला है। और 3 मरतबा कुरान पाक का ख़त्म करना, यानी हर 10 दिन पर एक अशरे में एक कुरान पाक मुकम्मल करना, इस तरह पूरे रमज़ान में 3 मरतबा कुरान पाक का तरावी के अंदर मुकम्मल करना ये अफजल है, पसंदीदा है। फुक़हा इकराम ने ये बात लिखी है कि उम्मत में अगर सुस्ती है, किसी बस्ती के अंदर और किसी महल्ले के अंदर लोगों में सुस्ती है, काहिली है, बददिल लोग हैं, बेज़ौक़ लोग हैं और वो मुकम्मल कुरान पाक सुनना नहीं चाहते, और अगर इमाम साहब सवा पारा पढ़ेंगे, एक पारा पढ़ेंगे तो मुक्तदी कम होना शुरू हो जाएंगे। तो फुक़हा इकराम ने लिखा कि ऐसे वक्त में मुक्तदी की रियायत करते हुए कुरान पाक पढ़ना चाहिए। जैसी सहूलत हो वैसा पढ़ने की कोशिश करें, मुकम्मल कुरान पाक ख़त्म करने की कोशिश नहीं करें, वरना मुक्तदी कम हो जाएंगे। दूसरा मसला यह है कि तरावी सुन्नत मौक़ूदा है, बगैर उज़्र के छोड़ने वाला गुनहगार है, आसी है। इसलिए बगैर उज़्र के तरावी हरगिज़ ना छोड़ें। मस्तूरात को भी तरावी पढ़ना सुन्नत मौक़ूदा ज़रूरी है। हमारी अक्सर मस्तूरात ये समझती हैं कि तरावी की नमाज सिर्फ मर्दों के लिए है, ये गलत है। सिर्फ मर्दों के लिए तरावी की नमाज नहीं है। मेरी माँ बहनों, तमाम अहकाम में मर्द और औरतें बराबर है, यकसा है। तो तरावी की नमाज जिस तरह मर्दों के लिए सुन्नत मौक़ूदा ज़रूरी है, इसी तरह औरतों के लिए भी सुन्नत मौक़ूदा और ज़रूरी है। वो अपनी अपनी तरावी की नमाज अपने अपने घरों में अदा करेंगी। जिस तरह फ़र्द नमाज अदा करती है, इसी तरावी की नमाज भी अदा करेंगी। अब एक मसला तरावी के ताल्लुक़ से भी और बाकी तमाम फ़राइज़ के ताल्लुक़ से जानना बहुत ज़रूरी है। इसमें अक्सर मुक्तदियों की बहुत कमी कोताही नज़र आती है कि बाद मरतबा मुक्तदी ऐसी हरकत करते हैं जिससे उनकी खुद की नमाज ख़राब हो जाती है और वो समझते हैं कि हम इमाम के ताबे होने की वजह से हमारी नमाज हो गई, जबकि उनकी नमाज नहीं होती, नमाज फासिद हो जाती है उनकी। तो उसमें एक सूरत ये है कि बाद मुक्तदी का हाल ये है कि इमाम साहब जब तकबीर तहरीमा कहते हैं, यानी अल्लाहु अकबर कह के इमाम साहब हाथ बांधते हैं, उसको तकबीर तहरीमा कहते हैं। तो ये जिस तरह इमाम के लिए ज़रूरी है, ऐसे ही मुक्तदियों के लिए भी तकबीर तहरीमा कहना फ़र्ज़ है। अगर मुक्तदी ज़बान से अल्लाहु अकबर नहीं कहेगा तो उसकी तकबीर तहरीमा छूटने की वजह से वो नमाज में शामिल ही नहीं होगा, इमाम के साथ में शामिल ही नहीं होगा। हमने कई मुक्तदियों को देखा कि वो तकबीर कहते नहीं, अल्लाह अकबर कहते नहीं है और सीधा हाथ बांधकर इमाम के साथ में शरीक हो जाते हैं, जबकि वो नमाज में शरीक ही नहीं है, उनकी नमाज ही नहीं होती। इसलिए इस तरह बहुत ज़्यादा तवज्जो देने की ज़रूरत है कि इमाम ने जब अल्लाहु अकबर कहा तो इमाम के अल्लाह अकबर कहने के बाद हम लोग अल्लाहु अकबर कहकर हाथ बांधे। दूसरी गलती इसमें क्या होती है कि अभी इमाम साहब ने कहा अल्लाह, सिर्फ लफ्ज़ अल्लाह ही कहा तो मुक्तदी ने अल्लाह अकबर कहकर नियत भी बांध ली। तो ऐसे मुक्तदी भी नमाज में शरीक नहीं है।
ایمان میں صرف اللہ کہا اور مقتدی نے اللہ اوپر کہہ کے نیت باندھ لی تو یہ مقتدی کی تکبیر تحریمہ صحیح نہیں ہے، لہذا یہ مقتدی بھی نماز میں داخل نہیں ہے، اس کی نماز فاسد ہے، اس کو دوبارہ اللہ اوپر کہہ کر امام کے ساتھ شریک ہونا ضروری ہے۔ تیسری غلطی تکبیر تحریمہ میں ہوتی ہے کہ امام صاحب نے ابھی اللہ کہا اور ابھی اکبر باقی ہے، اس سے پہلے مقتدی اللہ اوپر کہہ کر نیت باندھ لیتے، تو یہ بھی غلط ہے۔ جب امام صاحب مکمل کہیں گے اللہ اکبر تبھی مقتدی بھی کہے اللہ اکبر اور نیت باندھے۔ بعض مقتدی نیت باندھنے میں یہ کرتے ہیں کہ اللہ اکبر کہہ کر ہاتھ اٹھاتے گئے اور پھر نیچے چھوڑ دیتے گئے پھر باندھتے گئے، ایسا کہیں بھی ثابت نہیں ہے۔ آپ اللہ اکبر کہہ کر ہاتھ اٹھائیں گے اور سیدھا باندھیں گے، ہاتھوں کو چھوڑیں گے نہیں۔ دوسرا مسئلہ تراویح کے تعلق سے یہ ہے کہ تراویح کی نیت شروع ہی میں 20 رکعت کی نیت کر سکتے ہیں، یہ بھی کافی ہے، اور بہتر یہ ہے کہ ہر 2 رکعت میں 2 رکعت سنت موقعہ تراویح کی نیت کرے۔ تیسرا مسئلہ یہ ہے کہ جو شخص عشاء کی نماز جس کی ادا نہیں ہوئی اور تراویح کی نماز شروع ہو چکی تھی، امام صاحب تراویح پڑھا رہے تھے اور مقتدی بعد میں آئے، تو پہلے مقتدی فرض نماز ادا کریں گے، اس کے بعد سنت موقع 2 رکعت پڑھیں گے، پھر تراویح میں شریک ہوں گے۔ ڈائریکٹ تراویح میں شریک ہوں گے تو تراویح ادا نہیں ہوں گی، کیونکہ تراویح کی نماز تابع ہے عشاء کی فرض نماز کے تابع ہے۔ عشاء کے فرض نماز کے بعد ہی تراویح کی نماز ادا ہوں گی، اس سے پہلے ادا نہیں ہوں گی۔ اس لیے پہلے مقتدیوں کا کام ہے کہ پہلے فرض نماز ادا کرے، پھر اس کے بعد سنت موقعہ 2 رکعت پڑھے، پھر تراویح میں شامل ہو جائے۔ اب اگر تراویح کی کچھ رکعتیں چھوٹ جاتی ہے تو ان کو کس طرح ادا کرے؟ امام صاحب تو 20 رکعت تراویح پڑھائیں گے اور مقتدی کی 4 رکعت چھوٹ گئی یا 6 رکعت چھوٹ گئی، اب مقتدی کیسے ادا کریں گے؟ تو اس کی ترتیب اس طرح ہے کہ امام صاحب اگر لمبی قرات کر رہے ہیں تو امام صاحب کی لمبی قرات کے درمیان میں 2 رکعت اپنی اپنی ادا کرے، جو چھوٹ گئی اس کو ادا کرے۔ اگر وہ اس وقت میں نہ ہو سکے تو جب امام صاحب 4 رکعت میں تربیہ کے لیے بیٹھیں گے، اگر امام صاحب لمبا بیٹھے تو اس میں 2 رکعت جلدی جلدی ادا کرنے کی کوشش کرے، اگر اس میں بھی نہ ہو سکے تو پھر امام صاحب کے ساتھ مکمل تراویح کی نماز ادا کرے، وتر کی نماز امام صاحب کے ساتھ میں ادا کرے، اور آخر میں جو نماز تراویح چھوٹ گئی ہے اس کو ادا کرنے کی کوشش کرے۔ ایک مسئلہ یہ جان لیجیے تراویح کے تعلق سے کہ عشاء کی نماز امام صاحب نے پڑھائیں اور عشاء کی نماز ہونے کے بعد امام صاحب نے تراویح کی نماز پڑھائی، اس کے بعد امام صاحب کو یاد آیا کہ انہوں نے تو وضو ہی نہیں کیا تھا، تو ان کی عشاء کی نماز ہی نہیں ہوئی، تو جب عشاء کی نماز ہی ادا نہیں ہوئی تو تراویح کی نماز بھی ادا نہیں ہوئی۔ پہلے عشاء کی نماز ادا کی جائیں گی، پھر تراویح کی نماز بھی عشاء کی نماز کے ساتھ میں لوٹائی جائیں گی۔ ایک مسئلہ اور تراویح کے تعلق سے جان لیں کہ امام صاحب تراویح کی نماز پڑھا رہے تھے اور 2 رکعت میں بیٹھنے کے بجائے امام صاحب تیسری رکعت کے لیے کھڑے ہو گئے، تو تیسری رکعت کے سجدے سے پہلے اگر امام صاحب کو یاد آ جائے تو وہ تیسری رکعت کے سجدے سے پہلے قاعدے میں آ کر بیٹھ جائے اور اتحیات پڑھنے کے بعد ایک طرف سلام پھیرے، یعنی سجدے سو کرے، پھر اس طرح نماز مکمل کرے، نماز مکمل ہو جائیں گی۔ لیکن اگر امام صاحب نے 3 رکعت نماز پڑھا دی ہے، 2 رکعت میں بیٹھے نہیں تھے اور تیسری رکعت امام صاحب نے تیسری رکعت کے لیے کھڑے ہو گئے اور امام صاحب نے تیسری رکعت پڑھانے کے بعد سلام پھیرا، تو یہ تینوں بھی رکعت یہ باطل ہو جائیں گی، بیکار ہو جائیں گی۔ تینوں رکعتیں باطل ہونے کی وجہ سے دوبارہ نماز ادا کی جائیں گی، لوٹائی جائیں گی 2 رکعت کو۔ اللہ تبارک تعالیٰ کے اس باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اور بھی تراویح کے تعلق سے کچھ مسائل آپ لوگوں کو معلوم کرنا ہو یا پوچھنا ہو تو کمنٹ کے اندر آپ سوال کر سکتے ہیں، آپ کو انشاءاللہ اس کا جواب مل جائے گا۔